एक तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाह की पढ़ लें। इस तसव्वुर के साथ कि जब ला इलाहा कहें तो ये तसव्वुर करें कि गैरुल्लाह हमारे क़ुलूब से निकल रहे हैं। जितने भी अल्लाह के मां सिवा गैर हैं, दुनिया की मोहब्बत है या दूसरी दीगर मोहब्बतें, सारी मोहब्बतें अल्लाह की मां सिवा जितनी मोहब्बतें हैं या जितनी भी गैर हैं हमारे दिल के अंदर, वो सब जो है वो हमारे क़ुलूब से निकल रहे हैं। और इल्लल्लाह पर ये तसव्वुर करें कि अल्लाह ताला की मोहब्बत हमारे क़ुलूब के अंदर समा रही है। ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नफ्स व शैतान दोनों ने मिलकर हाय किया है मुझको तबाह। नफ्स व शैतान दोनों ने मिलकर हाय किया है मुझको तबाह। ए मेरे इलाह मेरी मदद कर, चाहता हूँ मैं तेरी पनाह। मुझसा खल्क में कोई नहीं गो, बद किरदारो नामासिया। मुझसा खल्क में कोई नहीं गो, बद किरदारो नामासिया। तो भी मगर गफ्फार है या रब, बख्श दे मेरे सारे गुनाह। अब तो रहे बस्ता दम आखिर, विर्द ज़ुबां ए मेरे इलाह। ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 ला इलाहा इल्लल्लाह,
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک تسبیح اسم ذات یعنی لفظ اللہ کی پڑھ لیں، اس تصور کے ساتھ کہ ایک زبان منہ میں ہے اور ایک دل میں، دونوں سے بیک وقت اللہ نکل رہا ہے، اور اس مسجد کے در و دیوار، چرند پرند، شجر حجر، غرض یہ کہ پوری کائنات میرے ساتھ مل کر اللہ کے ذکر کے اندر مشغول ہے۔ پہلے اللہ پر جل جلالہ کہنا واجب ہے۔ اللہ جل جلالہ و تعالی شانہ، اللہ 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 جل جلالہ۔ کیا نظر مجھ پہ نہ ڈالی جائے گی، کیا نظر مجھ پہ نہ ڈالی جائے گی، کیا میری فریاد خالی جائے گی۔ آہ جز آسماں ہمدم نبود، راز را غیر خدا محرم نبود۔ ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جہاں اب تو خلوت ہو گئی۔ مٹا دے اپنی ہستی کو، چھوڑ دے ساری مستی کو، بستی بستی کہتا جا اللہ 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 جل جلالہ تعالی شان۔ دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ اپنی محبت ہمارے قلوب کے اندر پیدا فرما دے، اور دنیا کی محبت اور اپنے ماں سوا کی محبت ہمارے قلوب سے نکال دے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسول الکریم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك
वल-अमल अल्लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बक। अल्लाहुम्मा जअल हुब्बक अहब्ब इलय्या मिन नफ्सी व अहली व माली व मिनल माइल बारिद। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, या अल्लाह हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा। या अल्लाह जो हमें बीमार हैं, या अल्लाह सेहत कामिला आजिला मुस्तमिरा नसीब फरमा। या अल्लाह जिनकी जायज़ हाजात हैं, या अल्लाह उनकी जायज़ तमन्नाएँ, उनकी ज़रूरियात को पूरा फरमा। या अल्लाह हम सब को मरने से पहले मरने की तैयारी की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह मरने से पहले मरने की तैयारी की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा फरमा, इनकी कामिल इत्तिबा नसीब फरमा। या अल्लाह इनकी कामिल इत्तिबा नसीब फरमा। या अल्लाह आपके फ़रमानात पर अमल करने की तौफ़ीक़ नसीब फरमा। या अल्लाह आपके फ़रामीन पर अमल करने की तौफ़ीक़ नसीब फरमा। या अल्लाह हमारे दुआओं को महज़ अपने फ़ज़ल व करम से क़बूल व मंज़ूर फरमा। अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़ी मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।